अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ काज़मी और जी हमेशा की तरह मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। हम बात करेंगे एक बार फिर हिंदुस्तान और पाकिस्तान की। हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में जो टेंशन चल रही है वो आप तमाम लोग ही जानते हैं। क्या वो इस हद तक पहुंच चुकी है कि कल भारत ने पाकिस्तान के अंदर जो है वो एयर स्ट्राइक की है और तकरीबन 9 जगह पे कहा गया है कि भारत ने टारगेट किया है और 9 जगह पे लोगों की जो जाने गई हैं उनमें जी तकरीबन 26 के करीब लोग जो हैं उनकी जाने गई हैं और 46 के करीब लोग जो है बताया जा रहा है कि वो जख्मी हैं। पाकिस्तान की तरफ से भी जवाबी कार्रवाई की गई है और दावा किया जा रहा है कि भारत के तकरीबन 5 के करीब फाइटर जेट जो हैं वो गिरा दिए गए हैं। अब 3 के बारे में तो ये भी कहा जा रहा है कि इंडियन मीडिया ने भी ये बात मान ली है कि 3 जेट जो है वो गिर गए, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से बहरहाल 5 के बारे में दावा किया जा रहा है। लेकिन बात बार बार फिर वही आ जाती है, दोनों जगह का मीडिया जो है वो बंद है, यानी कि पाकिस्तान का मीडिया हिंदुस्तान के लोग नहीं देख सकते और हिंदुस्तान का मीडिया पाकिस्तान के लोग नहीं देख सकते, जिसकी वजह से हम एक दूसरे की न्यूज को देखने के लिए, परखने के लिए या समझने के लिए जो है हमें बहुत मुश्किल और पेश आ रही है और डेफिनेटली ऐसा नहीं होना चाहिए था। यूट्यूब चैनल आपने बंद कर दिए, चले कोई बात नहीं, होता है, लेकिन आपको न्यूज चैनल जो मेन स्ट्रीम मीडिया है दोनों कंट्रीज को वो ब्लॉक नहीं करने चाहिए थे। अब उसकी वजह से हो ये रहा है कि हमें कोई सही खबर दोनों तरफ से जो है मिलने में मुश्किल आ रही है और जाहिर है कि हम न्यूज चैनल्स के जरिए ही जो है वो देखा करते थे या सुना करते थे। बहरहाल मैं आपको ये बताती चलूं कि कल रात के अटैक्स के बाद जो है वो एयर स्पेस जो है पाकिस्तान में कई जगह पर बंद कर दी गई थी, जिसमें कि लाहौर, कराची, इस्लामाबाद और कई दूसरी सिटीज थी। तमाम फ्लाइट्स कैंसिल कर दी गई थी, लेकिन अब एक एक दो दो करके जो है वो एयर स्पेस खोली जा रही है, फ्लाइट्स को परमिशन दी जा रही है कि फ्लाइट्स जो है वो एयरलाइंस के ऊपर डिपेंड करता है कि वो अपनी फ्लाइट कब चलाना चाहते हैं। इस तरफ ये प्रॉब्लम भी आ रही है। साथ साथ मुरीद के जो है वहां पर भी अटैक किया गया। मैं आपको ये बताती चलूं कि मुरीद के जो है वो एक तरह से मौलाना मसूद अजहर जो है उसका इलाका कहलाता है। भारत ने जो है वो अटैक किया है, लेकिन ये कि लग यही रहा है कि कई जो मसाजिद हैं या कई मस्जिदें जो हैं उनके ऊपर अटैक किए गए हैं और उसमें जो कहा यह जा रहा है मुजफ्फराबाद में मस्जिद बिलाल पर भी जो है वो अटैक किया गया और जिसके बाद जो है 3 लोगों की जाने गई। कोटली में 2 बच्चे जो हैं वो उनकी जाने गई हैं। उसके साथ ही साथ अहमदपुर शर्किया में 13 लोगों की जो है वो मौत हुई है और उसके बाद जो है ये भी कहा जा रहा है कि इस भारतीय हमले में तकरीबन 26 के करीब जो है वो सिविलियंस की जाने गई हैं और 46 के करीब जो है लोग जो हैं वो जख्मी हुए हैं। बहुत सी मस्जिद में और कई जगह पर अटैक की न्यूज है और लोग यही कह रहे हैं कि DGISPR की भी प्रेस ब्रीफिंग आई थी, उसके साथ साथ थोड़ी ही देर में नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग जो है वो भी कॉल की जाएगी और उसके बाद जो है वो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब भी जो है वो कौम से खिताब करने वाले हैं। अब वो उसमें जाहिर है यही बताएंगे कि सिविलियंस की जाने गई हैं और ये तमाम चीजें की जाएंगी, लेकिन भारत की तरफ से कहा गया था कि वो सिर्फ और सिर्फ जो टेरर ऑर्गेनाइजेशंस हैं या टेरर आउटफिट्स हैं उनको टारगेट किया जाएगा, यानी उनके हिसाब से जो टेरर आउटफिट्स हैं उनको टारगेट किया जाएगा। जो पिक्चर्स आ रही हैं, जो फोटोज आ रही हैं, जो फुटेजेस आ रही हैं, उसमें आम सिविलियंस दिखाई दे रहे हैं, आम बच्चे और लेडीज जो हैं वो दिखाई दे रही हैं जो कि जख्मी हुए हैं या जिनकी जाने गई हैं। बहुत से लोगों का खैर कहना ये भी है कि चाहे वो हाफिज सईद हो, चाहे वो मसूद अजहर हो और इसी तरह के जो टेररिस्ट यानी जिनको के UN ने भी टेररिस्ट जो है वो डिक्लेयर कर रखा है, वो रहते ही सिविलियन के लीजिए एरियाज में है। वो कोई अलग से जाकर अलग से बिल्डिंग उनकी नहीं बनी हुई होती या किसी घर कोई अलग से नहीं होता कि जिसको आप ये कहें कि ये यहाँ पर रहते हैं और यहाँ पर अगर अटैक होगा तो सिविलियंस जो है उनका नुकसान नहीं होगा। जाहिर है ये लोग सिविलियंस के बीच में रहते हैं और जिस वक्त इस किस्म के अटैक्स होते हैं तो उसमें सिविलियंस की जानें जो है सबसे ज्यादा जाती हैं। मैं आपको ये भी बताती चलूं कि आपको वैसे मालूम ही होगा कि ईरान ने कुछ टाइम पहले पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया था और उसके बाद पाकिस्तान ने भी ईरान के ऊपर यही कहकर अटैक किया था कि वहां पर जो टेरर आउटफिट्स हैं उसको निशाना बनाया जा रहा है। दोनों तरफ ईरान और पाकिस्तान ने यही कहा था कि जी जो सिविलियंस हैं उनकी जाने गई हैं। यहाँ पर भी बात वही आ जाती है जो मैंने पहले कही थी कि ये जो टेररिस्ट होते हैं या टेरर आउटफिट्स वाले होते हैं ये ऐसी जगह पे रहते हैं ज्यादातर जो कि सिविलियन एरिया ही होता है, वहां पे आम शहरी ही रहते हैं, उनके बीच में ये रहते हैं,
اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنے آپ کو چھپانے کے لیے، اور اس کے بعد جب اس قسم کے اٹیکس ہوتے ہیں تو ظاہر ہے اس میں بہت سے معصوم لوگ جو ہے ان کی جانیں جاتی ہیں۔ اب جیسے کہ کہا جا رہا ہے کہ شارک پور جو ہے وہ اس میں جی کہا یہ گیا مرید کے میں کہ وہ مولانا مسعود اظہر کا وہاں پر مدرسہ یا کہہ لیجئے کہ اس کے رہائش کے رہنے کی جگہ تھی، وہاں پر جب اٹیک کیا گیا، لیکن بہرحال ابھی تک اس کے بارے میں کوئی بات ابھی تک بتائی نہیں گئی ہے کہ وہ مارا گیا ہے یا نہیں، لیکن بہرحال یہ اٹیکس جو ہیں چلے ہیں، اور پاکستان کی طرف سے بھی کہا جا رہا ہے کہ 5 جو ہے وہ جیٹ جو ہے وہ یعنی کہ 5 جہاز جو ہیں وہ گرائے گئے بھارت کے، اور بھارت کی طرف سے بتایا جا رہا ہے کہ بھارتی میڈیا جو ہے وہ 3 کا بہرحال بتا رہا ہے۔ اس کے بعد یہ بھی کہا جا رہا ہے پاکستان کی طرف سے کہ بھارت کی طرف سے جو ہے وہ کہہ لیجئے کہ وائٹ فلیگ یا کہ جھنڈا یا کہ کپڑا وہ ہلا کر جو ہے وہ اس چیز کو روکا بھی گیا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ہم کیونکہ انڈین میڈیا نہیں سن پا رہے تو ہمیں نہیں پتا کہ وہاں سے کیا بات کی جا رہی ہے، لیکن ڈیفینیٹلی جو بھی بات کی جا رہی ہے اب اس وقت جو ہے بات جو ہے بہت آگے بڑھ چکی ہے۔ بھارت نے اٹیک کیا اور اس کے بعد جو ہے کہا تو یہی جا رہا تھا کہ کچھ دن میں اٹیک ہوگا، ہمارے جو ڈیفنس منسٹر صاحب ہیں انہوں نے بھی کہا تھا کہ بھارت کچھ ہی دن میں جو ہے وہ اٹیک کرنے والا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہاں تک تو ہماری جو انٹیلیجنس سروس ہے وہ یہ تو ٹھیک ہی کام کر رہی ہے کہ ان کو یہ پتہ لگ گیا کہ بھارت اٹیک کر رہا ہے، لیکن اس سے بچنے کے لیے جو ہے وہ کیا کیا گیا، اس لیے کہ کہا یہی جا رہا ہے کہ اگر اتنے اندر کے علاقے تک آ جاتے ہیں، یعنی مظفر آباد تو چلیں کشمیر کا ایریا بن جاتا ہے، لیکن اس کے بعد مرید کے اور کئی دوسرے علاقے جو بتائے جا رہے ہیں جس میں کہ بھارت نے جا کر اٹیک کیا ہے، تو اتنے اندر تک وہ کیسے آ پائے؟ بہرحال یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، لیکن اس کے اوپر یقیناً ہمارا میڈیا خاموش رہے گا۔ ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً انڈین میڈیا جیسے کہہ رہے ہیں کہ 3 کے قریب طیارے جو ہیں یا جہاز جو ہیں وہ پاکستان نے گرا دیے، لیکن پاکستان بہرحال 5 کا دعویٰ کر رہا ہے۔ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ 7 کے قریب لوگوں کی جانیں گئی ہیں بھارت میں، اور 35 کے قریب جو ہیں 35 جو ہیں وہ لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ جی ڈرونز بھی گرائے گئے ہیں، اور پونچھ کے علاقے میں 5 جن لوگوں کی جانیں گئی ہیں 5 لوگ جو ہیں وہ پونچھ کے علاقے سے بتایا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جورا سیکٹر ہے کوئی وہاں پر کشمیر سائڈ پہ بھارت کی طرف، وہاں پہ جو کہا گیا کہ جی کپڑا وائٹ ہلا کر اور یہ بتایا گیا کہ جی اس لڑائی کو روک دیا جائے، اٹیکس کو روک دیا جائے، اور اس طریقے سے یہ سب کچھ رکا ہے۔ ایئر اسپیس بند کر دی گئی تھی، رات کو تمام ایئرپورٹس بند کر دیے گئے تھے، پاکستان ہائی الرٹ پہ ہے، ہر طرف ایمرجنسی لگا دی گئی ہے، اسکول کالج یونیورسٹیز تمام ادارے بند ہیں، ہاسپٹلز میں ایمرجنسی ہے، جو آفیشلز یعنی کہ سرکاری آفیشلز جو ہیں ان کی چھٹیاں جو ہیں وہ کینسل کر دی گئی ہیں، اور ان کو کہا گیا ہے کہ جی وہ واپس فوری طور پر ڈیوٹی پر پہنچے، چاہے وہ کوئی فوجی ہوں، چاہے وہ ڈاکٹرز ہوں، چاہے کسی بھی سرکاری ادارے کے ملازم ہوں، ان کی چھٹیاں کینسل کر دی گئی ہیں، اور ان کو کہا ہے کہ جی فوری طور پہ جو ہے وہ مطلب اپنی ڈیوٹی کے اوپر رپورٹ کریں۔ ساتھ ساتھ جی ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب جو ہیں ان کا بھی آج پریس بریفنگ، یا کہہ لیجئے کہ انہوں نے بھی میڈیا سے تھوڑی سی دیر بات کی، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ پاکستان کسی قسم کا اٹیک نہیں کرے گا، نہ ہی کرنے میں انٹرسٹڈ ہے، پاکستان صرف اپنے سیلف ڈیفنس میں جو ہے پلٹ کے پاکستان جواب دے گا یا جواب دے رہا ہے۔ بہرحال معاملہ کافی حد تک جو ہے وہ گڑبڑا گیا ہے، اور یقیناً اس میں اب جو کہا جا رہا تھا کہ جی سعودی عربیہ بھی ہے اور امریکہ بھی ہے اور کئی دوسری کنٹریز جن سے ملنا جلنا شروع کر رکھا تھا، کہ لگ رہا تھا ایران وغیرہ کہ یہ معاملہ جو ہے یہ ٹھنڈا ہو جائے گا، یہ معاملہ جو ہے وہ بات چیت پہ چلا جائے گا، اور ڈائیلاگ جو میرے جیسے لوگ کہتے رہتے ہیں کہ جی ڈائیلاگ ہونا چاہیے، لیکن ایسا ہوتا ہوا ہمیں دکھائی نہیں دیا ہے۔ دونوں طرف کا میڈیا ایک دوسرے کے اوپر فیک نیوز کے الزامات بھی لگا رہا ہے۔ حامد میر صاحب نے کچھ فوٹوز شیئر کی تھی جو 2021 کی تھی، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ انڈین میڈیا جو ہے جیسے کہہ لیجئے کہ جو سوشل میڈیا پر انہوں نے کہا کہ جی یہ فیک نیوز ہے، اور یہ فوٹوز جو ہیں یہ پرانی ہیں، اور اسی طرح کی جو بات ہے انڈین میڈیا کی طرف سے کی جا رہی ہے وہ پاکستانی میڈیا اس کو فیک بتا رہا ہے، اور یہ سب کچھ چل رہا ہے۔ لیکن خیر حامد میر صاحب نے جو فوٹوز شیئر کی تھی وہ تو ڈیفینیٹلی 2021 کی تھی۔ ساتھ ساتھ جی دونوں ایک دوسرے کے اوپر یعنی کہ سوشل میڈیا پر اٹیک کرنے کا سلسلہ جاری ہے، اور یہاں پہ ٹینشن جو ہے وہ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ پاکستان نے جو ہے وہ
जवाबी कार्रवाई तो की है और रिप्लाई में कह लीजिए कि उन्होंने भी जाकर अटैक किया है भारत की तरफ। अब लग ये रहा है कि फिलहाल अभी जो हमारे दोस्तों से बात हुई है, चाहे वो पाकिस्तान में हो या भारत में, अभी कुछ टाइम के लिए शायद दोनों तरफ जो है वो खामोशी है और चुप करके बैठ गए, लेकिन यकीनन एक दूसरे के ऊपर नजर रखी होगी और कब कौन दोबारा अटैक कर दे इस बारे में कहा नहीं जा सकता। पाकिस्तान का कहना यह है कि पाकिस्तान का कोई भी जहाज जो है या कोई भी तैयारा जो है या फाइटर जेट जो है वो भारत के अंदर नहीं गया है, भारत के यानी भारत की कह लीजिए कि बॉर्डर क्रॉस करके दूसरी तरफ नहीं गया है उनकी एयर स्पेस में। भारत की तरफ से जी 10 तैयारे आए थे, उनमें से 5 जो हैं वो गिरा दिए गए हैं, ये दावा कर रहा है पाकिस्तान का मीडिया भी, और पाकिस्तान की फोर्सेस की तरफ से भी यही बताया जा रहा है मीडिया पर। उसके साथ साथ जी एक या दो ड्रोन जो है वो गिराने की भी बात की जा रही है कि ड्रोन के जरिए भी हमला किया गया था और वो ड्रोन भी गिरा दिए गए हैं। भारत दोनों तरफ लोगों की जाने गई हैं, दोनों तरफ नुकसान हुआ है, चाहे वो जान का हो चाहे वो लोगों के कह लीजिए माल का हो। स्टॉक एक्सचेंज जो है कहा जा रहा है कि भारत में भी ज़ाहिर है कि डाउन हो गई है और पाकिस्तान में भी कुछ इसी किस्म की सूरत हाल है। जैसा मैंने पहले भी कहा कि जंगों से किसी का कोई भला नहीं होता है या लड़ाई झगड़े से कोई भला नहीं होता है, दोनों एक दूसरे को नुकसान ही पहुंचाते हैं और वही हुआ है कि दोनों एक दूसरे को सिर्फ नुकसान पहुंचा रहे हैं और उसके बाद शायद जीत तो किसी के भी हिस्से में नहीं आई है। लेकिन ये जरूर है कि इस चीज को जो है वो बातचीत के जरिए, डायलॉग के जरिए भी जो है वो संभाला जा सकता था या कह लीजिए कि मैनेज किया जा सकता था। पाकिस्तान और भारत अगर आपस में डायलॉग कर लेते तो ही बेहतर था। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप साहब की तरफ से भी, जो कि जाहिर है कि प्रेसिडेंट है अमेरिका के, उनकी तरफ से भी कहा गया है कि जी ये वाकया या ये जो अटैक किया गया है पाकिस्तान के ऊपर, उनका कहना है कि जी अफसोसनाक है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो बहरहाल अमेरिका ने भी इसके ऊपर अफसोस जता दिया है। कई कंट्रीज जिसमें इजराइल भी शामिल है वो भारत के साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं और उन्होंने भारत से कहा है, या उनका स्टेटमेंट जो मैं सोशल मीडिया पर देख पा रही हूँ उसमें उन्होंने यही बात की है कि वो भारत के साथ हैं और उन्हें भारत के साथ पूरी हमदर्दी है। भारत में जो वाकया हुआ था कुछ दिन पहले आप लोग जानते ही हैं और उसमें 26 लोगों की जानें गई थी। ये तमाम रिएक्शंस, ये तमाम अटैक्स और ये सब कुछ उसी के जवाब में चल रहा है। और पाकिस्तान ने वैसे इसमें कहा था कि जी हम इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं, हम हर तरह से साथ देने के लिए तैयार हैं। लेकिन भारत में हमने मीडिया पर भी देखा और कई जगह और भी हमने जो सुना तो उनका यही कहना था कि जी इससे पहले भी कई बार पाकिस्तान को कहा जा चुका है और पाकिस्तान से कहा गया है कि जी आप अपने यहाँ से टेररिज्म को रोकें, लेकिन पाकिस्तान उसमें नाकाम रहा है और अब बात करने का कोई फायदा नहीं है। पाकिस्तान के साथ बातचीत करने के लिए भारत क्योंकि बिल्कुल भी तैयार नहीं था और इसी के जवाब में लगता है कि ये अटैक किए गए। दूसरी तरफ से जब भी हमने भारतीय मीडिया को देखा तो जाहिर है कि उनकी तरफ से यही कहा जा रहा था कि इस बार जो है वो छोड़ा नहीं जाएगा, बदला लिया जाएगा। मोदी जी की तरफ से भी ये बार बार, यानी पीएम मोदी भी यही बात करते रहे। लेकिन बहुत अफसोस है, दोनों तरफ लोगों की जानें गई हैं, दोनों तरफ नुकसान हुआ है और यकीनन जिन लोगों की जानें गई हैं उनमें से हर एक तो टेररिस्ट नहीं होगा। अभी तक यही बताया जा रहा है, पाकिस्तान की तरफ से तो यही कहा जा रहा है कि जो लोग मारे गए या जिनकी जानें गई हैं वो आम सिटीजन हैं और कोई भी इस वक्त ना तो मसूद अजहर का नाम आ रहा है सामने, ना ही हाफिज सईद का या किसी बड़े उस किस्म के टेररिस्ट का जिसके लिए बार बार इंडियन मीडिया भी बात करता है और बार बार हम भी बात करते हैं। उस तरह के किसी का भी नाम जो है वो सामने की तरफ नहीं आ रहा है। लेकिन बहरहाल इसके ऊपर जो है वो हम तो आपको अपडेट करते ही रहेंगे। जी, तो मैं आपको यही बता रही थी कि जी किस तरीके से जो है वो रात को जो है वो अटैक किया गया है और ये वैसे कहा ये भी जा रहा है कि जैसे हम आप में से बहुत से लोग और हम में से बहुत से लोग जानते हैं कि जब बालाकोट के ऊपर एयर स्ट्राइक की गई थी तो वो भी रात के वक्त ही की गई थी। लेकिन अभी तक खैर किसी किस्म के कह लीजिए कि किसी पायलट के पकड़े जाने की या इस किस्म की कोई न्यूज फिलहाल नहीं आ रही है। यही बताया जा रहा है कि 5 जो जहाज थे या 5 जो फाइटर प्लेन थे वो जी गिरा दिए गए हैं। उसके साथ साथ स्टॉक एक्सचेंज जो है भारत की उसके बारे में भी बताया जा रहा है कि वो जो है वो गिर गई है या कम हो गई है या उसमें जो है वो नुकसान दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान की भी स्टॉक एक्सचेंज जो है उसको भी नुकसान पहुंचा है। जाहिर है जब दोनों कंट्रीज आपस में इस तरीके से लड़ेंगी
تو پھر یہی ہوگا، اور اسی طرح کی جو ہے وہ پرابلمز جو ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ فیس کرنے کو ملتی ہیں۔ بھارت پاکستان کے اوپر جو ایک کہہ لیجیے بھارت کی طرف سے ایک چیز اور جو کی جا رہی ہے یا بتایا جا رہا ہے وہ یہ کہ پانی روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اسی طریقے سے کئی دوسری چیزیں جو ہیں جس کو خاص طور پہ جس میں پانی کو لے کر بات کی جا رہی ہے اس کے اوپر بھی کہا جا رہا ہے کہ بھارت اٹیک کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس کو پاکستان کی طرف سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ایسا نہیں کرنے دیا جائے گا۔ بہرحال پانی جو ہے وہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اور یقیناً اس میں دونوں کنٹریز جو ہیں ان کو آپس میں اس ایشو کو سالو کرنا چاہیے، اور اس طرح سے ایک دوسرے کے اوپر اٹیک کرنے سے معاملات حل نہیں ہوں گے۔ اور دوسری طرف ظاہر ہے کہ کئی کنٹریز جو ہیں وہ بیچ میں ہیں، چاہے وہ گلف کی کنٹریز ہوں، چاہے وہ امریکہ ہو، بلکہ اب تو چائنا بھی بیچ میں آ گیا ہے، اور چائنا کی طرف سے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ دونوں کنٹریز جو ہیں وہ اس ٹینشن کو کم کریں اور مزید اٹیکس جو ہیں وہ نہ ہوں۔ ہم لوگ کل رات سے رپورٹنگ کر رہے ہیں، آپ نے ہو سکتا ہے مجھے کسی اور چینل پر بھی دیکھا ہو کہ لائیو ٹرانسمیشن جو ہے وہ میں نے جوائن کیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے اپنے چینل پہ میں لائیو اس لیے نہیں کر پا رہی کہ جیسا آپ کو معلوم ہے کہ میرے چینل جو ہے وہ فی الحال کے لیے یعنی کئی دوسرے چینلز کے ساتھ پاکستانی چینلز جو ہیں وہ بھارت میں نہیں دیکھے جا سک رہے، اس وجہ سے ریکارڈڈ شو ہی لگا رہے ہیں، کیونکہ لائیو میں لوگ جو ہیں وہ زیادہ نہیں جڑ پائیں گے یا زیادہ نہیں آ پائیں گے۔ لیکن بہرحال جتنا ہم نے کوششیں کی کہ دونوں کنٹریز میں جو ہے ٹینشن نہ بنے، دونوں کنٹریز میں نفرتیں نہ بڑھیں، بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کر کے ڈائیلاگ کے ذریعے معاملات کو سلجھایا جائے، مگر ایسا ہوتا ہوا ہمیں دکھائی نہیں دے رہا۔ لیکن بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس میں آگے جیسے جیسے جو اپڈیٹس آئیں گی، کیونکہ کچھ ہی دیر میں پاکستان کے پرائم منسٹر جو ہیں شہباز شریف صاحب وہ بھی سیکورٹی کاؤنسل کی جو میٹنگ ہے اس کے بعد قوم سے خطاب کریں گے، بات چیت کریں گے، وہ لے کر بھی ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، اور ساتھ ساتھ کوشش کریں گے کہ بھارت میں اس وقت کیا چل رہا ہے، بھارتی پرائم منسٹر کیا کہہ رہے ہیں، اور وہاں پہ کیا اپڈیٹس ہیں وہ بھی سامنے لائی جائیں۔ بہرحال دونوں نے ایک دوسرے پر اٹیک کر لیا اور دونوں نے ایک دوسرے کا نقصان کر لیا، کم از کم اب تو اس معاملے کو بات چیت تک لے جانا چاہیے، مزید اٹیکس دونوں ایک دوسرے پہ نہ کریں، یعنی ہندوستان پاکستان کو یہاں پر خاص طور پہ اس ریجن کے لیے اب امن کی طرف جانا چاہیے۔ کئی اٹیکس جو ہیں وہ بھارت نے کر لیے کل رات کو، جواب میں پاکستان نے بھی کارروائی کر لی، اب جو ہے میرا خیال ہے ڈائیلاگ کی طرف جانا چاہیے مزید نقصان سے بچنے کے لیے، اس لیے کہ بھارت میں بھی لوگوں کی جانیں گئی ہیں، پاکستان میں بھی گئی ہیں، اور بات وہی ہے کہ آپ کو جو جس کی تلاش تھی وہ تو ملا نہیں، یا تو اسامہ بن لادن کی طرح مسعود اظہر، یا کہہ لیجئے کہ یہ حافظ سعید مل گیا ہوتا تب بھی چلے کہا جاتا کہ آپ نے کچھ اچیو کیا ہے، لیکن عام سٹیزنز کی جانیں گئی ہیں۔ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں جی وہ عام سٹیزن ان کو کیوں کہا جا رہا ہے، تو جی ان کو عام سٹیزن اس لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ عام سٹیزن ہی تھے، وہ کوئی دہشت گرد نہیں تھے۔ لیکن بہرحال مسجدوں پہ اور مدرسوں پہ اٹیک ہوا ہے، اب یہ تو آہستہ آہستہ کر کے ہی پتہ لگے گا، مزید ڈیٹیلز آئیں گی کہ لوگوں کی کہ کون تھے کون نہیں تھے، لیکن بہرحال چھوٹی چھوٹی بچیاں 3 سال کی 4 سال کی بچیاں ان کی بھی جانیں گئی ہیں، ایک شاید 16-17 سال کی بچی تھی اس کی بھی جان گئی ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ 3 سال کی بچیاں کوئی ٹیررسٹ ہوں گی۔ ہاں باقی ڈیٹیلز جیسے جیسے آئیں گی، اور ہم آپ کو جیسے آپ جانتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ بالکل ایگزیکٹلی وہی خبر آپ تک پہنچاتے ہیں جو ہوتی ہے، ہم بالکل لاگ لپیٹ نہیں کرتے اور جلیبیاں نہیں بناتے۔ بہرحال یہاں سے میں چلتی ہوں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تھینک یو۔